बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अगस्त का आखिरी दिन 31 अगस्त 2023 और दिन है जुमेरात का। कल से इंशाल्लाह सितंबर शुरू हो जाएगा। सितंबर पाकिस्तानियों के लिए कई हवालों से अहमियत रखता है। जैसे अगस्त का महीना ये यौम आज़ादी का महीना था। सितंबर में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह वो इंतकाल कर गए थे। 6 सितंबर को पाकिस्तान ने भारत को बदतरीन शिकस्त दी थी और 7 सितंबर को ख़त्म नबूवत के हवाले से बहुत बड़ा फ़ैसला पाकिस्तान की पार्लियामेंट की तरफ से सामने आया था। और फिर ये जिसमें कादियानियों को गैर मुस्लिम करार दिया गया था। और फिर ब्लैक सितंबर भी इसी महीने में रूपजीर हुआ था। हम चलते आज की ख़बरों की तरफ। सबसे पहले लीड सब्सिडी नहीं दे सकते, मुआशी सूरत हाल अंदाजे से ज़्यादा ख़राब। वज़ीर ख़ज़ाना पाकिस्तान ने IMF के साथ बिजली रिलीफ प्लान शेयर कर दिया। बजट में हंगामी बुनियादों पर मुख्तस 250 अरब रुपए रिलीफ के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं। पैकेज पर IMF को कायल करने में वक्त लग सकता है। वज़ारत ख़ज़ाना मुआहिदा विरसे में मिला, दोबारा बातचीत मुमकिन नहीं। प्रोग्राम पर अमल दरामद नहीं करते तो हालात मज़ीद मुश्किल हो सकते हैं। रुपया प्रेशर में है। ये गवर्नर स्टेटमेंट शमशाद अख्तर की तरफ से कहा गया है। कल एक और बम चलने जा रहा है, वो पेट्रोल बम है। इमरान खान की हुकूमत में पेट्रोल 150 रुपये और अब 300 रुपये लीटर से क्रॉस होने वाला है। और सूरत हाल ये है कि इमरान खान के दौर में पेट्रोल की फ़ी बैरल कीमत आलमी मंडी में 110-15 डॉलर थी, जबकि आजकल ये कीमत कम होकर $90 से भी कम $85 पर आ चुकी है। अगर हुकूमत इम्पोर्टेड हुकूमत वो चाहती और आज की हुकूमत निगरान हुकूमत ये चाहे तो पाकिस्तानियों को इस हवाले से पेट्रोलियम की कीमतों में रिलीफ दे सकती है, लेकिन रेवेन्यू जमा करना है जहाँ से भी हो जाए। बिजली महंगी करके, पेट्रोल महंगा करके अवाम का किस को ख्याल है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। इंतखाबात की तारीख देने के इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास है। वजारत कानून का सदर ममलकत को खत। अटक जेल में समाअत इमरान खान के वकला का दीना मुतालबा पूरा हुआ। अता तारड़ इमरान खान को अजियत में देखकर बहुत ज़्यादा मुतमिन होते हैं, खुश होते हैं और ये उनको जुगत लगाई गई है कि इमरान खान का जेल में ट्रायल हो रहा है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। अमेरिका मुआशी इस्तेहकाम के लिए IMF से रवाबत में तावन की यकीन दहानी। अगली खबर है IMF ने बिजली बिलों में रिलीफ के लिए तहरीरी प्लान मांग लिया। दौरा टल्ला, फायरिंग रेंज मशकों का मुआयना, जवानों की जंगी महारत जज्बा काबिल तारीफ़ है। जनरल आसिम मुनीर ने दौरा किया। वज़ारत ख़ज़ाना ने गैर तरक्याती अखराजात के अजरा पर पाबंदी लगा दी। फ़ायदा क्या होगा? अवाम को कोई रिलीफ मिलेगा? CPEC ग्वादर की सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए पाक बहरिया की जिम्मेदारी अहम है। निगरान वज़ीर आज़म साहब की तरफ से कहा गया है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का सितंबर में दौरा पाकिस्तान का इम्कान। 10 सितंबर को वली अहद पाकिस्तान आ सकते हैं। पाकिस्तान में वो मुफ्त क़याम करेंगे। उसके बाद वो 2 दिन के लिए भारत चले जाएंगे। नैब के ज़रिए इंतकाम का सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। चीफ जस्टिस मोहम्मद साहब बंदियाल साहब की तरफ से ये कहा गया है। एतराज़ उठाने वाला पार्लियामेंट से भाग गया। जस्टिस मंसूर ने ये रिमार्क्स दिए हैं। नैब के ज़रिए इंतकाम का सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। चीफ जस्टिस साहब ने यह कह तो दिया है, करना कैसे है? आप चाहें तो 1 मिनट में ये सारा कुछ कर सकते हैं। लाडले की खातिर नवाज शरीफ को नाअहल ना किया जाता तो महंगाई ना होती। तो क्या मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में महंगाई नहीं थी? और जब मियां नवाज शरीफ साहब को एक बार फिर मौका मिला, उनकी हुकूमत आई, हर फैसला मियां नवाज शरीफ की मर्ज़ी से होता था। जितने देर तक इम्पोर्टेड हुक्मरान पाकिस्तान पर मुसल्लत रहे हैं, एक भी पाकिस्तान में कानून साजी, एक भी हुक्म, एक भी काम मियां नवाज शरीफ की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नहीं। हत्ता के आर्मी चीफ की तकर्री भी मियां नवाज शरीफ की मंजूरी से हुई। लेकिन वो अगर नहीं कम कर सके तो महंगाई कम नहीं कर सके। और उसका सारे का सारा इल्ज़ाम मरियम नवाज शरीफ साहिबा इमरान खान को देती हैं। सिंध हाई कोर्ट अलीम नादर के नाकाबिले ज़मानत वारंट मुअत्तल एंटी करप्शन ने गिरफ्तार कर लिया। एशिया क्रिकेट का रंगारंग इफ्तिताह, पाकिस्तान ने नेपाल को हरा दिया। पाकिस्तान की तरफ से ज़बरदस्त तरीके से मैच जीता गया है। कुछ लोग कहते हैं कि वो बच्चे थे, नई टीम थी, नए खिलाड़ी थे, इसलिए पाकिस्तान ने जीत लिया। बहरहाल जीत ही होती है। पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, खिलाड़ियों को इस पर ज़बरदस्त मुबारकबाद। पाकिस्तान और इंडिया का मैच श्रीलंका में होना है। देखते हैं पाकिस्तान उसमें क्या कारकर्दगी दिखाता है। बहरहाल ने ख्वाहिशात हमारी
اپنی ٹیم کے ساتھ ہیں۔ ساری انڈسٹری 30 روز میں دوبارہ کھول دوں گا۔ نگران وزیر تجارت گوہر اعجاز صاحب نے یہ فرمایا ہے۔ کیا کہنے، اگر کر دیں تو بڑی مہربانی ہے آپ کی۔ سریہ ڈالر کی قیمت بلندترین سطح پر، پیٹرول 15 روپے، گیس 60% مہنگی کرنے کی تیاریاں، پھٹے منہ دور پھٹے منہ، ایسی خواہش رکھنے والوں پر اور ایسا کرنے والوں پر ہائی کورٹ کا ایمان مزاری کو گرفتار کر کے اسلام آباد سے باہر نہ لے جانے کا حکم۔ جنرل ساحر شمشاد کا دورہ تاجکستان، علی رحمان سے ملاقات، معاشی استحکام، IMF سے روابط میں پاکستان کی حمایت کرتے رہیں گے۔ یہ امریکہ نے کہا کہ لو قرضے کھاؤ موج اڑا، امریکہ تمہارے ساتھ ہے۔ 5 وے سائیڈ ہاکی ٹورنامنٹ، پاکستان نے بھارت کو شکست دے دی۔ گرین شرٹ نے بنگلہ دیش کو 6 کے مقابلے میں 15 گول سے ہرا دیا۔ بڑی بات ہے کہ ہاکی کا بھی کہیں نام سننے کو ملا ہے اور کامیابی پاکستان نے حاصل کی ہے۔ تو یہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے یہ بھی سوچنا ہے کہ کرکٹ کے حوالے سے جب ہم بھارت کو شکست دیتے ہیں تو کیسے خوشی سے دھوم مچاتے ہوئے، ناچتے ہوئے آسمان سر پر اٹھا لیتے ہیں، لیکن یہی ہاکی میچ پاکستان نے بھارت سے جیتا ہے، بھارت کو ہٹایا ہے، لیکن چھوٹی سی خبر لگی ہے۔ اور کبھی وہ دن تھے کہ ہاکی کرکٹ سے زیادہ پاکستان میں مقبول ہوا کرتی تھی، اور بھارت سے جب مقابلہ ہوتا تھا تو ایسے ہی پاکستان میں جشن ہوتا تھا، خصوصی طور پر جب پاکستان بھارت کو پچھاڑتا تھا۔ ان دنوں بھارت اور پاکستان بڑے حریف ہوا کرتے تھے، بڑی ٹیموں میں دونوں ٹیموں کا نام ہوا کرتا تھا۔ اب ہاکی کے حوالے سے دیکھ لیں کہ بہت بڑی خبر ہے جو چھوٹی کر کے لگائی گئی ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ مقبوضہ کشمیر کی ریاستی حیثیت کی بحالی کا اعلان آج متوقع ہے۔ ہمیشہ ذمہ داری کے ساتھ موقف دیا۔ بشرا بی بی کی ملاقاتوں کی فوٹیج موجود ہے۔ حمداللہ صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کی جس طرح سے سزا معطل ہوئی ہے یہ بشرا بی بی کی ملاقاتوں کا نتیجہ ہے۔ کل ان کی طرف سے یہ بیان دیا گیا تھا، آج اس کا جواب پیش کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ فوٹیج موجود ہے کہ بشرا بی بی نے کس کس کے ساتھ ملاقات کی، اور ان ملاقاتوں کی وجہ سے عمران خان کو ریلیف مل رہا ہے۔ چینی کی قیمت 170 روپے کلو درآمد کرنے کا فیصلہ بیڈ گورننس ہے۔ ڈار صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے، ڈار صاحب نے کہا کہ پاکستان کے پاس چینی وافر مقدار میں موجود ہے، سر دست امپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آج کل جس طرح سے امپورٹ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں وہ سارے کے سارے 2 نمبری کرنے والے لوگوں کی طرف سے ہو رہی ہیں، منافع خوروں کی طرف سے ہو رہی ہیں۔ یہ اسحاق ڈار کی طرف سے کہا گیا ہے۔ تکنیکی مسائل، غلط اعداد و شمار کا ملبہ بجلی صارفین پر نہیں ڈال سکتے۔ نیپرا نے یہ بیان دیا ہے، انتخابات 90 روز میں ہونے چاہیے۔ ANP BNP وفد چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات۔ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے کے لیے پاکستان سے تعاون جاری رہے گا، یہ ایشیائی بینک کی طرف سے عندیہ دیا گیا ہے۔ مہنگی بجلی، ہائی کورٹ نے درخواست کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ تو کیا فیصلہ یہ آ سکتا ہے کہ بجلی سستی کی جائے، پیٹرول سستا کیا جائے؟ تو جج صاحبان سے عرض ہے کہ اپنا کام کریں، وہ کام کریں جس سے آپ کے پاس آئے ہوئے کلائنٹ کو ریلیف مل سکے۔ یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے۔ بجلی کی قیمتیں حکومت نے بڑھا دی ہیں، پیٹرول کی قیمتیں حکومت بڑھاتی ہے، آپ نوٹس لے لیتے ہیں، اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، قوم کا وقت ضائع کرتے ہیں، اور جو مقدمات موجود ہیں وہ لٹکتے ہی چلے جاتے ہیں۔ تو عرض یہی ہے کہ حضور اپنے کام سے کام رکھیں، دوسرے کے کاموں میں ٹانگیں نہ اڑائیں۔ آپ نے 10 دن کی سماعت کے بعد بھی یہی کہنا ہے، حکومت نے جو کچھ کر دیا اس کے خلاف آپ نے نہیں جانا، تو پھر فائدہ نقصان ہی نقصان۔ روسی ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، 3 افراد ہلاک، ڈرون حملے سے طیارے جل گئے۔ لکی مرو CTD کا آپریشن کالعدم TTP ٹیپو گل گروپ کے 2 دہشت گرد ہلاک۔ دشمن جڑا والا واقعہ کو ملک میں مذہبی منافرت پھیلانے کے لیے استعمال کر سکتا ہے، یہ وزیر مذہبی امور انیق احمد صاحب کی طرف سے کہا گیا ہے۔ یہاں پہ یہ بات بھی ضروری ہے کہ جس طریقے سے جڑاوالا میں گرفتاریاں ہو رہی ہیں، ان لوگوں کی گرفتاری جن پر الزام لگایا جاتا ہے اس حادثے میں ملوث تھے، اور ناجائز گرفتاریاں بھی اسی آڑ میں کی جا رہی ہیں، وہاں پہ اب لوگ مظاہرہ کر رہے ہیں کہ ناجائز گرفتاریوں کا سلسلہ ختم کیا جائے۔ ناظرین اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا اور پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔